बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि उधर हुकूमत ने पेट्रोल की कीमत तो ना बढ़ाई, अलबत्ता गैस महंगी कर दी। एलपीजी की कीमत में 2 रुपए फी किलो इजाफा कर दिया गया है। मार्च 2021 के लिए एलपीजी की कीमत में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। एलपीजी 2 रुपए फी किलो, घरेलू सिलेंडर 22 रुपए और कमर्शियल सिलेंडर की कीमत में 84 रुपए का इजाफा हुआ। नई कीमतों का इतलाक आज से होगा। नोटिफिकेशन के मुताबिक सरकारी पैदावारी कीमत में 1576 रुपए मैट्रिक टन इजाफा हुआ। अब एलपीजी 158 रुपए किलो की जगह 160 रुपए फी किलो, घरेलू सिलेंडर 1863 रुपए की जगह 1885 रुपए और कमर्शियल सिलेंडर 7168 रुपए की जगह 7252 रुपए में दस्तियाब होगा। एलपीजी इंडस्ट्रीज एसोसिएशन पाकिस्तान चेयरमैन इरफान खोकर का कहना था कि पैदावारी कीमत 95,283 की जगह 96,860 रुपए तक पहुंच गई है। उन्होंने मुतालबा किया कि एलपीजी पर लगे लीव टैक्स समेत तमाम टैक्सों का खात्मा किया जाए ताकि अवाम को सस्ती गैस मुहैया की जा सके। अवाम को कोरोना वबा के बायस दी गई टैक्स छूट खत्म करने की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। महकमा खजाना पंजाब ने सूबाई इदारों से नए माली साल में टैक्स छूट खत्म करने और नए अहदाफ बारे राय मांगी। रवा साल कोरोना वबा के बायस कारोबार मुतासर और लोग बेरोजगार हुए तो पंजाब हुकूमत ने अवाम पर शरह टैक्स में कमी की। पंजाब हुकूमत ने सूबाई ज़राए आमदन के अहदाफ में बराह रास्त 56 अरब रुपए से जायद के टैक्स छूट दी थी। अब ये टैक्स छूट खत्म करने के हवाले से महकमा खजाना पंजाब लाहे अमल तय करेगा और इस सिलसिले में ज़राए आमदन वाले सूबाई इदारे अपनी तजावीज़ महकमा खजाना पंजाब को अरसाल करेंगे। सूबाई इदारे रवा साल में ज़राए आमदन के अहदाफ में बेहतरी और शरह टैक्स बढ़ाने पर भी रिपोर्ट देंगे। दूसरी जानिब तर्जुमान महकमा खजाना का कहना है कि टैक्स छूट सिर्फ 1 साल के लिए ही दी गई थी। आइंदा नए माली साल में टैक्स छूट खत्म करने का मामला कैबिनेट कमेटी बराए खजाना में भेजा जा रहा है। तर्जुमान महकमा खजाना का कहना है कि रवा साल पंजाब हुकूमत ने सूबाई ज़राए आमदन में अपने मुकर्ररा अहदाफ मुकम्मल किए हैं और आइंदा माली साल में रवा साल के मुकर्ररा अहदाफ को मद्देनजर रखकर अवाम के हक में बेहतरी का फैसला किया जाएगा। खातून अव्वल बुशरा बीबी का दाता दरबार पनाहगाह का अचानक दौरा, इंतजामात का जायजा लिया। खातून अव्वल बुशरा इमरान अचानक दाता दरबार पनाहगाह पहुंच गईं। खातून अव्वल ने पनाहगाह में मुसाफिरों को दी जाने वाली सहूलतों और इंतजामात का जायजा लिया। खातून अव्वल बुशरा इमरान ने पनाहगाह में मुकीम अफराद से खाने के मयार और रिहायशी सहूलतों बारे दरियाफ्त किया और खाना खाकर खाने का मयार भी चेक किया। पनाहगाह में मुकीम अफराद के खाने के मयार की तारीफ की। खातून अव्वल बुशरा इमरान ने पनाहगाह में मुकीम अफराद से उनके मसाइल भी पूछे और उनके मसाइल फौरी हल करने की यकीन दहानी करवाई। लोगों ने मसाइल के हल के लिए जाती दिलचस्पी लेने पर खातून अव्वल बुशरा इमरान का शुक्रिया अदा किया। खातून अव्वल बुशरा इमरान ने पनाहगाह इंतजामिया को क़याम ताम के लिए इंतजामात और सहूलतों को मजीद बेहतर बनाने की हिदायत करते हुए कहा कि पनाहगाहों की इमारतों की जरूरी मरम्मत के लिए फंड्स तरजीही बुनियादों पर मुहैया करेंगे। उन्होंने कहा कि हम इन लोगों पर कोई एहसान नहीं कर रहे बल्कि ये इनका हक है। खातून अव्वल बुशरा इमरान का कहना था कि अल्लाह ताला ने भी सिला रहमी का हुक्म दिया है। पनाहगाहों में मुकीम लोगों का खुसूसी ख्याल रखना जिम्मेदारी भी है, फर्ज भी और नेकी भी। मुतासरीन रिवर रावी मंसूबे के मुतालिबात मुस्तरद, मुतबादल ज़मीन मिलेगी ना ही दाम बढ़ेंगे। ज़िला इंतजामिया ने अराजी एक्वायर करने के लिए आखिरी नोटिस भेज दी। रावी किनारे नया शहर बसाने के मराहिल मुकम्मल, मुतासरीन को एक मरले के 1437 रुपए ही मिलेंगे। कमिश्नर लाहौर डिवीजन ने रावी रिवर मंसूबे के लिए अराजी एक्वायर करने के लिए कार्रवाई की मंजूरी दे दी है। फेज 1 के केनाल चैनल और जोन 3 सफाई के लिए 39,623 केनाल अराजी का अवार्ड 2 मार्च को सुना दिया जाएगा। शेखुपुरा की तहसील मुरीद के और तहसील फिरोजवाला की 36,661 केनाल अराजी, लाहौर की तहसील शालीमार और तहसील सिटी के मौजा जात की 2,562 केनाल अराजी एक्वायर की गई। लाहौर के मौजा बमा के 300 केनाल 13 मरले अराजी पर सेक्शन 5 लागू किया गया है। मौजा ताड़गढ़ 300 केनाल, मौजा हिरना नारायणपुरा 117 केनाल 8 मरले, मौजा शाहदरा की 37 केनाल 17 मरले, मौजा करोलवार 573 केनाल, मौजा हरदो जब्बू 1226 केनाल पर सेक्शन 6 लागू कर दिया गया है। 15 रोज में सेक्शन 6 की कार्रवाई मुकम्मल करके सेक्शन 9 की कार्रवाई मुकम्मल की गई। लैंड एक्विजिशन को लेक्टर्स लाहौर और शेखुपुरा ने अराजी के हसूल की तमाम कार्रवाई मुकम्मल कर ली है। मुतासरीन से अराजी का कब्जा लेकर मुआवजे की अदायगी शुरू कर दी जाएगी। लैंड एक्विजिशन 1894 के सेक्शन 4, सेक्शन 5, सेक्शन 5A, सेक्शन 6 और सेक्शन 93 के तहत अराजी एक्वायर करने की कार्रवाई मुकम्मल कर ली गई है।
हुकूमत की लापरवाही, कैंसर का मुफ्त इलाज खतरे से दो चार है। हुकूमत ने CML प्रोजेक्ट को रवा माली साल में तौसी नहीं दी। नवाटिस फार्मा ने 1 मार्च से कैंसर के मरीजों को मुफ्त अद्वियात की फराहमी बंद कर दी। कैंसर के हजारों मरीजों का मुफ्त इलाज एक मरतबा फिर से खटाई में पड़ गया है। हुकूमत की जानिब से कैंसर के मरीजों के इलाज के लिए साबिका हुकूमत के दौर से जारी CML प्रोजेक्ट को रवा माली साल में तौसी न देने पर मुफ्त इलाज तातुल का शिकार है। साबिका हुकूमत ने नवाटिस फार्मा के इश्तराक से CML प्रोजेक्ट का आगाज किया था, जिसके जरिए कैंसर के पंजाब में 5000 से ज्यादा रजिस्टर्ड मरीजों को मुफ्त महंगा इलाज फराहम किया जा रहा था। तहम मौजूदा हुकूमत के दौर में नवाटिस फार्मा को अदायगियां इल्तिवा का शिकार होने की वजह से इलाज तातुल का शिकार रहा। लाहौर समेत पंजाब भर में बस टर्मिनल्स की हालत ज़ार को बेहतर बनाने के लिए पंजाब टर्मिनल मैनेजमेंट कंपनी बनाने का फैसला कर लिया गया। पंजाब में 400 से ज्यादा बस टर्मिनल्स की देखभाल करेगी। कंपनी के मुलाजमीन को भारी भरकम तनख्वाहों की अदायगी तो की जाएगी, मगर बस टर्मिनल की हालत बेहतर होगी या नहीं ये कोई नहीं जानता। लाहौर के लारी अड्डा, बदामी बाग, जिना टर्मिनल, सिटी टर्मिनल समेत पंजाब के 400 से ज्यादा टर्मिनल की देखभाल के लिए पंजाब टर्मिनल मैनेजमेंट कंपनी बनाई जाएगी। पंजाब टर्मिनल मैनेजमेंट कंपनी बस अड्डों की हालत ज़ार को बेहतर बनाने के हवाले से अमली इकदाम करेगी। काबीना से हतमी मंजूरी पर पंजाब टर्मिनल मैनेजमेंट कंपनी का क़याम अमल में लाया जाएगा। पंजाब टर्मिनल मैनेजमेंट कंपनी इंतजार गाहें, कैंटीन, पीने के साफ पानी की फराहमी और वाशरूम समेत दीगर सहूलियात की फराहमी यकीनी बनाएगी। कंपनी के कयाम की सिफारिशात पंजाब हुकूमत को मंजूरी के लिए अरसाल कर दी गई है। मेट्रो ट्रैक खस्ता हाली का शिकार है। पिलर्स पर लगे पौधे अरसा दराज से गायब हैं। PHA की जानिब से सिविल सेक्रेटेरिएट के सामने से चंद एक पिलर्स की बहाली तज़ीनो आराइश की गई, बकिया पिलर्स की बहाली ना की जा सकी। नामुनासिब देखभाल के बाइस मेट्रो ट्रैक खंडर में तब्दील होने लगा है। ट्रैक के नीचे मौजूद पिलर्स खस्ता हाली का शिकार हैं। पार्क्स एंड हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी की जानिब से करोड़ों की लागत से पिलर्स पर प्लास्टिक के गमलों में लगाए गए पौधे अरसा दराज से गायब हैं। PHA की जानिब से गुज़श्ता माह सिविल सेक्रेटेरिएट के अक्ट में मौजूद चंद एक पिलर्स की तज़यीन और आराइश की गई, जहाँ पिलर्स पर मसनूई पत्तों की बेलें और फूल बूटे लगाए गए, मगर चंद एक पिलर्स की बहाली के बाद दीगर को वैसे ही छोड़ दिया गया। मुतलका इंतजामिया की जानिब से ताहाल बकिया पिलर्स की बहाली के लिए कोई इकदामात नहीं किए गए, जिससे ट्रैक की खूबसूरती मांद पड़ने लगी है। आने वाले मानसून में लाहौर शहर के हालात कराची से बदतर सूरत हाल इख्तियार कर सकते हैं। लाल शहबाज कलंदर मुबीन शहीद अंडरपासेस मानसून के दौरान गैर मयारी पंप्स और अफसरान की नाकिस हिकमत अमली से पानी में डूबे रहेंगे। वासा की जानिब से LDA को लिखे गए खत में ये इंकशाफ हुआ है। LDA ने लाल शहबाज कलंदर अंडरपास तामीर किया है। वासा की जानिब से लिखे गए खत में अंडरपास के डिस्पोजल पर सम्प पंप्स लगाए जाने पर नुक्ता चीनी की गई है। खत के मतन के मुताबिक अंडरपासेस से बारिश के पानी का निकास एक बहुत अहम पहलू है। डिजाइन और पंपिंग मशीनरी के इंतखाब के लिए एक्सपर्ट की खिदमात हासिल नहीं की गई। खत के मतन के मुताबिक कुछ रोज कबल लाहौर शहर में 50 मिलीमीटर बारिश से कैप्टन मुबीन अंडरपास मुकम्मल तौर पर डूब चुका था। कैप्टन मुबीन शहीद अंडरपास पानी से भरने से वासा ने हैवी मशीनरी लगाकर पानी निकाला था। मानसून के दौरान लाहौर शहर में 100 मिलीलीटर तक बारिश रिकॉर्ड की जाती है। पिछले मानसून के दौरान कैप्टन मुबीन शहीद अंडरपास को आबदोज पंपों की खराबी का सामना करना पड़ा, जिसके नतीजे में अंडरपास तालाब बना रहा। खत के मुताबिक नए बनने वाले लाल शहबाज कलंदर अंडरपास में भी ये सम्प पंप्स लगाए गए हैं, जिनकी मोटर्स भी गैर मेयारी हैं। वाज़ेह रहे अंडरपासेस को पानी में डूबने से बचाने के लिए वासा ने ओरिएंटल पंप्स लगाने की मुतादिद बार दरख्वास्त की थी। लाहौरिये जाल साजों के निर्घे में लेस्को के बाद सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी की जाली टीमें भी मुतहरिक हो गई। धमकी आमेज नोटिस भिजवाकर ब्लैकमेल करने का सिलसिला शुरू हो चुका है। लेस्को में सार्फिन से रकूम बटोरने वाली टीमों ने अब शहर के मुख्तलिफ इलाकों में सुई गैस के सैकड़ों सार्फिन को जाली नोटिस भिजवा दिए हैं। जाली नोटिस में मीटर खराब होने की बुनियाद पर इजाफी बिल भिजवाने की धमकी लगाई गई है। नोटिस पर मोबाइल नंबर दर्ज करके राब्ता करने की हिदायत की गई है। नोटिस में कहा गया है कि रवा हफ्ते सारिफ के मीटर की चेकिंग की गई, जिसकी वजह से इजाफी बिल भिजवाया जाएगा। दूसरी जानिब सुई नॉर्दर्न हुकाम के मुताबिक कंपनी ने ऐसे नोटिस नहीं भिजवाए। नोटिस मिलने पर सार्फिन धोखाबाजों से राबता करने के बजाय कंपनी दफातर से रुजू करें। सारिफीन से सेल्स टैक्स वसूली करने के बावजूद अदायगी न करने पर बाप्टा FBR के रेडार पर FBR ने बाप्टा का सेल्स टैक्स ऑडिट करके 11 अरब रुपए सेल्स टैक्स आयद कर दिया। रीजनल टैक्स ऑफिस के जोन 4 की टीम ने बाप्टा का जुलाई 2016 से जून 2017 तक का सेल्स टैक्स ऑडिट करके टैक्स आयद किया।
کمشنر سمیہ اعجاز کی ہدایت پر وابٹا کا آڈٹ کیا گیا۔ سینئر آڈیٹر جاوید اقبال نے آڈٹ کے بعد وابٹا پر 11 ارب روپے سیلز ٹیکس عائد کیا۔ ایف بی آر ذرائع کے مطابق وابٹا سے 3 ارب روپے کی ریکوری بھی کر لی گئی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ ایف بی آر کی ٹیم نے وابٹا کے ریفنڈ کے 3 ارب روپے ایڈجسٹ کر کے ریکوری کی ہے۔ حکومت کی جانب سے رواں موسم گرما سے پہلے جیلوں میں پنکھوں کی تبدیلی کے دعووں باتوں تک محدود رہے۔ حکومتی احکامات کے بعد وائرنگ، واٹر کولر اور پنکھوں کی تبدیلی کے لیے 50 کروڑ کی سمری بھجوائی تھی جو فائلوں کا حصہ بن گئی۔ جیل حکام نے موسم سے پہلے ضروری اشیاء کی فراہمی کے لیے مخیر حضرات سے رابطے شروع کر دیے۔ گرمیاں سر پر پہنچ گئیں۔ حکومت جیل میں پنکھے اور واٹر کولر مہیا کرنے میں ناکام ہے۔ جیل حکام نے الیکٹرک اشیاء کی تبدیلی کے لیے مخیر حضرات سے امیدیں باندھ دیں۔ جیل حکام نے مخیر حضرات کے تعاون سے موسم گرما کے لیے پنکھے، واٹر کولر اور دیگر اشیاء ضروریہ لگوانے کا فیصلہ کر لیا۔ حکومتی احکامات کے بعد جیل حکام نے جیلوں میں 30,000 نئے پنکھے، واٹر کولر، وائرنگ تبدیلی اور وولٹیج بہتر بنانے کے لیے دیگر اشیاء کے لیے 50 کروڑ کی سمری بھجوائی تھی۔ لاہور سمیت پنجاب بھر کی جیلوں میں ہر سال مخیر حضرات کے تعاون سے پنکھے اور واٹر کولر تبدیل کروائے جاتے ہیں۔ جیلوں میں کبھی بھی حکومت کی جانب سے پنکھے فراہم نہیں کیے گئے، بلکہ مخیر حضرات خراب پنکھے تبدیل کروا کر نئے پنکھوں کی تنصیب کرواتے ہیں۔ کم عمر بچوں کو تھانوں میں علیحدہ حوالات میں رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ جن تھانوں میں 2 حوالات موجود ہیں وہاں ایک کم عمر بچوں کے لیے مختص ہے، باقی تھانوں میں نئی حوالاتیں تعمیر کی جائیں گی۔ آئی جی پنجاب نے فنڈز کی ڈیمانڈ کے لیے مراسلہ جاری کر دیا۔ لاہور سمیت پنجاب بھر کے تھانوں میں کم عمر بچے اب دیگر ملازمان کے ساتھ حوالات میں بند نہیں ہوں گے۔ آئی جی پنجاب انعام غنی نے سی سی پی لاہور سمیت پنجاب کے تمام آر پی اوز اور ڈی پی اوز کو حکم جاری کر دیا۔ متعلقہ حکام کے مطابق زیادہ تر تھانوں میں 2 حوالات موجود ہیں، ایک کو بچوں کے لیے مختص کیا جائے۔ جن تھانوں میں بچوں کے لیے علیحدہ حوالاتیں نہیں وہاں نئی تعمیر کی جائیں۔ اے آئی جی ڈیولپمنٹ نے پنجاب کے تمام افسران سے بچوں کے لیے بنائے جانے والی حوالاتوں کے اخراجات کی تفصیلات مانگ لی۔ افسران کی طرف سے تفصیلات آنے کے بعد ڈیولپمنٹ برانچ متعلقہ اضلاع کو فنڈ جاری کرے گی۔ جب تک بچوں کی نئی حوالاتیں نہیں بن جاتی بچوں کو علیحدہ کمروں میں رکھا جائے گا۔ وزیر آباد ضمنی الیکشن کے آفٹر شاکس الیکشن کے دوران ایس پی کے عہدے پر ڈیوٹی سر انجام دینے والے ایس پی تصور اقبال کا تبادلہ کر دیا گیا۔ لاہور میں 4 سنبھالے چند دن گزرے کہ آئی جی پنجاب نے جنوبی پنجاب تبدیل کر دیا۔ ضمنی الیکشن وزیر آباد میں حکومتی پارٹی کی ہار کی وجہ سے پنجاب پولیس کا ایک افسر تعیناتی سے ہاتھ دھو بیٹھا۔ تصور اقبال نے ضمنی الیکشن کے دوران ایس پی کی ڈیوٹی سر انجام دی تھی۔ آئی جی پنجاب نے ایس پی اقبال ٹاؤن تصور اقبال کی خدمات ایڈیشنل آئی جی جنوبی پنجاب کے سپورٹ کر دی ہیں۔ تصور اقبال نے چند روز قبل ایس پی اقبال ٹاؤن لاہور کا چارج سنبھالا تھا۔ ان کا 1 ماہ قبل گجرانوالہ سے لاہور تبادلہ کیا گیا تھا۔ تاہم الیکشن کی وجہ سے گزشتہ ہفتے تبادلوں کے احکامات پر عمل درآمد کروایا گیا۔ اقبال ٹاؤن کا چارج سنبھالتے ہی چند دن بعد جنوبی پنجاب بھجوا دیا گیا۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی سے انڈونیشیا کے سفیر کی وفد کے ہمراہ ملاقات ہوئی۔ وفد سے گفتگو میں چودھری پرویز الہی نے کہا، بطور وزیر اعلیٰ پنجاب انڈسٹری کی بڑھتی ہوئی طلب کو مد نظر رکھتے ہوئے فیصل آباد میں گارمنٹ سٹی اور فیڈمک کے نام سے انڈسٹریل اسٹیٹ قائم کی، جبکہ لاہور میں سندر انڈسٹریل اسٹیٹ کا قیام عمل میں لایا گیا۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی سے انڈونیشیا کے سفیر ایڈم میل ورمین ٹوگیو نے وفد کے ہمراہ ان کی رہائش گاہ پر ملاقات کی۔ اس موقع پر موجودہ ملکی سیاسی صورتحال، کرونا سے بچاؤ کے اقدامات سمیت باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اور اب شہر بھر میں ہونے والی اہم ملاقاتوں، دوروں اور اجلاسوں کا احوال اس رپورٹ میں۔ ضلع انتظامیہ نے ریونیو سے متعلق معاملات پر کھلی کچہری لگائی۔ کمشنر لاہور ذوالفقار احمد گھمن اور ڈی سی لاہور مدثر ریاض ملک نے سائلین کے مسائل سنے اور مختلف نوعیت کی 110 درخواستوں پر فوری احکامات جاری کیے۔ کھلی کچہری میں ریکارڈ کی درستگی، فرد کا اجراء، ڈومیسائل، انتقال کا اندراج اور انکم سرٹیفکیٹ سے متعلق شکایات کا ازالہ کیا گیا۔ صوبائی برڈ ہیزرڈ کنٹرول سیٹ اپ کا اجلاس ایڈیشنل چیف سیکرٹری پنجاب ارم بخاری کی زیر صدارت ہوا۔ پاکستان ایئر فورس کے افسران نے فلائٹ آپریشن کے دوران پیش آنے والے حادثات اور ان کی وجوہات سے آگاہ
افتتاح کیا۔ ایڈیشنل چیف سیکرٹری ارم بخاری نے ہوائی اڈوں کے ارد گرد کے علاقے کو ریڈ زون ڈکلیئر کرنے پر زور دیا۔ ڈی سی لاہور مدثر ریاض ملک نے اچھرا پناہ گاہ کا دورہ کیا اور انتظامات کا جائزہ لیا۔ انچارج پناہ گاہ نے شہریوں کی آمد و رفت سے متعلق بریفنگ دی۔ اسسٹنٹ کمشنر سٹی فیضان احمد نے داتا دربار پناہ گاہ اور اسسٹنٹ کمشنر کینٹ ظہیر شاکر نے فروٹ اور سبزی منڈی پناہ گاہ کا دورہ کیا۔ اسسٹنٹ کمشنر رائیونڈ عدنان رشید نے ٹھوکر نیاز بیگ پناہ گاہ میں انتظامی معاملات کا جائزہ لیا۔ نیا پاکستان ہاؤسنگ اسکیم کا جائزہ اجلاس وزیر ہاؤسنگ پنجاب میاں محمود الرشید کی زیر صدارت ہوا۔ اجلاس میں بتایا گیا کہ 135 کنال اراضی پر 3 اور 5 مرلہ کے 406 گھر تعمیر کیے جائیں گے۔ میاں محمود الرشید کا کہنا تھا کہ بینک آف پنجاب خریداروں کو انتہائی آسان اقساط اور کم مارک اپ پر قرض کی سہولت فراہم کرے گا۔ محکمہ انسانی حقوق برائے اقلیتی امور کے زیر اہتمام ٹاسک فورس برائے انسانی حقوق کا اجلاس ہوا۔ گزشتہ میٹنگ میں ہونے والے فیصلوں پر مشاورت کی گئی۔ ہائر ایجوکیشن میں اقلیتوں کے 2% کوٹے پر عمل درآمد کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں اقلیتوں کی عبادت گاہوں کی تعمیر سے قبل ڈی سی آفس سے لازمی NOC کے حصول پر زور دیا گیا۔ DIG انویسٹیگیشن لاہور شارق جمال خان کی سربراہی میں لبرٹی چوک میں گاڑی چوری سے بچاؤ کی آگاہی مہم کا آغاز کیا گیا۔ DIG انویسٹیگیشن نے کہا کہ شہری اپنی گاڑی اور موٹر سائیکل کھڑی کرتے وقت مناسب حفاظتی تدابیر اختیار کرے، اپنی گاڑی کو خفیہ سوئچ اور ٹریکر لگوائیں تاکہ چوری سے محفوظ کیا جا سکے۔ ایڈیشنل ڈائریکٹر IT محمد علی کی قیادت میں 11 رکنی افسران کے وفد نے CCPO آفس کا دورہ کیا۔ CCPO غلام محمود ڈوگر نے افسران کو لاہور پولیس کی ورکنگ پر بریفنگ دی۔ ان کا کہنا تھا کہ پولیس جرائم کے سدباب کے لیے دستیاب وسائل میں ہر ممکن اقدامات کر رہی ہے۔ سول سروسز اکیڈمی میں زیر تربیت افسران نے پنجاب سیف سٹیز اتھارٹی کا بھی دورہ کیا۔ وفد کو اتھارٹی کے آپریشن اینڈ مانیٹرنگ سینٹر، ایمرجنسی کنٹرول سینٹر اور ڈسپیچ کنٹرول سینٹر کا دورہ کروایا گیا۔ افسران کو پکار 15 ایڈوانس ٹریفک مینجمنٹ سسٹم اور چالان کے نظام بارے بھی آگاہ کیا گیا۔ پنجاب پولیس میں ایڈیشنل IG اور DIG کے عہدوں پر ترقی پانے والے افسران کو بیجز لگانے کی تقریب IG پنجاب انعام غنی سے CCPO اور DIG آپریشنز لاہور سمیت دیگر افسران کو بیجز لگائے۔ محکمانہ ترقی پانے والے پولیس افسران کو بیجز لگانے کی تقریب سینٹرل پولیس آفس میں منعقد ہوئی۔ تقریب میں IG پنجاب انعام غنی اور ایڈیشنل IG اسٹیبلشمنٹ اظہر حمید کھوکر نے افسران کو نئے عہدوں کے بیجز لگائے۔ CCPO لاہور غلام محمود ڈوگر کو ایڈیشنل IG کا بیج لگایا گیا، جہاں زیب نذیر، ساجد کیانی، احمد نواز شیما اور صادق علی ڈوگر کو DIG کے بیجز لگائے گئے۔ IG پنجاب نے محکمانہ ترقی پر افسران کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ محکمانہ ترقی اور رینک میں اضافہ در حقیقت پولیس افسر کی ذمہ داریوں میں اضافہ ہے۔ PSL نہ صحیح، ویٹرنز کرکٹ ہی صحیح، سابق ٹیسٹ کرکٹر کا جنون کم نہ ہوا۔ عبدالرزاق، ہمایوں فرحت اور عبدالرحمان دوبارہ ان ایکشن۔ سابق ٹیسٹ کرکٹرز عبدالرزاق، عبدالرحمان اور ہمایوں فرحت انٹرنیشنل کرکٹ سے تو آؤٹ ہو گئے، لیکن کوئی انہیں کرکٹ سے آل آؤٹ نہ کر سکا۔ سابق کرکٹرز نے نواب عاشق حسین قریشی عامر کیبلز ویٹرنز T20 کپ میں شرکت کی۔ عبدالرزاق نے پنجاب گرینز کی نمائندگی کرتے ہوئے 58 گیندوں پر 5 چھکوں اور 14 چوکوں کی مدد سے 115 رنز بنائے۔ سٹار آل راؤنڈر کے مطابق کرکٹ ان کا جنون ہے، ہونے چاہیے، اور یہ کرکٹ ہے اور یہ بھی میں سمجھتا ہوں سیریس کرکٹ ہے۔ اس میں آپ کے اسکل کا پتہ چلتا ہے، ایج کے ساتھ آپ کی فٹنس کا پتہ چلتا ہے، آپ انجوائے بھی کرتے ہیں، اور امید ہے انشاءاللہ یہ پنجاب گرین کی جو ٹیم ہے اچھا پرفارم کرے گی اور اچھے لیول پہ آئے گی۔ سابق ٹیسٹ کرکٹرز ہمایوں فرحت اور عبدالرحمان بھی ایکشن میں نظر آئے۔ سینٹوس فٹ بال کپ میں فین کلب نے میدان مار لیا۔ فائنل میں فین فٹ بال کلب نے سوئی صدرن کو 1 کے مقابلے میں 2 گول سے شکست دے دی۔ لاہور میں ہوئے سخت ٹاکرے کا پہلا ہاف 1-1 گول سے برابر رہا، لیکن دوسرے ہاف میں فیم نے بہترین کھیل پیش کر کے سوئی صدرن کو آؤٹ کلاس کر دیا۔ فیم فٹ بال کلب کے صدر زیاد ڈوگر نے کھلاڑیوں کے لیے 2 لاکھ روپے انعام کا اعلان بھی کیا۔ ماڈل ٹاؤن میں بیرسٹر مومن ملک کی شادی کی تقریب دھوم دھام سے منائی گئی۔ تقریب میں چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ قاسم علی خان، DIG آپریشن ساجد کیانی سمیت دیگر سیاسی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ ماڈل ٹاؤن میں بیرسٹر مومن ملک کی شادی کی تقریب میں چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ قاسم علی خان، جنرل ریٹائرڈ ظہیر، DIG آپریشن ساجد کیانی، ایپٹما رہنما گوہر اعجاز، ایڈوکیٹ نصیر احمد طاہر، بیرسٹر مرتضی علی، نیئر علی دادا، زاہد چودھری، آصف کمال، بابر تارڑ، سلمان اکرم راجہ اور محمد طلحہ سمیت دیگر سیاسی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی اور نوبہتہ جوڑے کو مبارکباد پیش کی۔ نوجوان گلوکار حمزہ ناصر بٹ نے اپنا گانا او میرے یارا ریلیز کر دیا۔
लॉन्चिंग तकरीब में मेहमानों ने कसीर तादाद में शिरकत की। नौजवान गुलकार हमजा नासिर बट की जानिब से उनका नया गाना ओ मेरे यारा रिलीज कर दिया गया। तकरीब बहरिया टाउन में हुई। तकरीब में मेहमानों की कसीर तादाद ने शिरकत की। इस मौके पर नौजवान गुलकार ने कहा कि मुल्क में टैलेंट की कोई कमी नहीं है। हुकूमत की जानिब से नौजवानों को सपोर्ट किया जाए तो पाकिस्तानी नौजवान आलमी सतह पर मुल्क का नाम रोशन कर सकते हैं। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना।